बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। पेज जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुश आमदीद कहते हैं। जी जनाब, आपको पता है कि हमारी एकेडमी ऑनलाइन है और हम ऑनलाइन सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं, और जो भी पीपीएससी के अबाउट ऐड आती है उसके अबाउट भी हम आपको फ़ौरन जो है आगाह करते हैं। ये वीडियो हमारी जनाब ख़ास तौर पर तहसीलदार के लिए है। तहसीलदार की जो पोस्टें आ रही हैं, आ चुकी हैं, उसकी तैयारी किस तरह की जाए, उसका सिलेबस क्या होगा, उसकी तालीमी काबिलियत क्या होगी, तो इसके ऊपर हम बात करेंगे। और इसके लिए आपको क्या क्या चीज़ें तैयार करनी चाहिए, क्योंकि इसके अंदर जनाब बहुत से स्टूडेंट हैं जिन्हें बिल्कुल बिगनर हैं, जिनको नहीं पता कि वो किस तरह जो है तैयारी करें। इस मकसद के लिए ये वीडियो बनाई जा रही है। इस वीडियो को लाइक कर लें, चैनल के ऊपर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके अंदर जनाब मैं आपको इसकी उम्र की हद, तालीमी काबिलियत, टेस्ट सिलेबस और टेस्ट पैटर्न और टेस्ट आपका कब तक हो सकता है इसके बारे में बताता हूँ। देखें जी, तहसीलदार की टोटल 14 पोस्टें हैं। 14 पोस्टों के ऊपर जो है 13 लोग जो है 13 ओपन मेरिट किए हैं। इसमें जो रिटन बंदे जो होंगे, जो क्वालिफाई कर जाएंगे, वो जनाब याद रखिएगा, सबसे पहले उनको साइकोलॉजिकली असेसमेंट के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें ग्रुप वाइज ग्रुप बनाए जाएंगे और ग्रुप के अंदर बुलाया जाएगा उनको। जब भी ये साइकोलॉजिकल असेसमेंट होती है ना, उसमें एक नंबर बता दें, भाई आपने ये नंबर क्रॉस करने हैं, आप पास हैं। उसमें फॉर एग्जाम्पल 10,000 बंदे ने अप्लाई किया और 10,000 बंदे ने वो साइकोलॉजिकली जो है असेसमेंट को क्लियर कर लिया है, सॉरी रिटन को क्लियर कर लिया है, मैंने उनका टारगेट पूरा कर लिया, तो वो सारे के सारे ही साइकोलॉजिकली असेसमेंट के लिए आ जाएंगे। और याद रखिए, साइकोलॉजिकल असेसमेंट में कोई भी बंदा फेल नहीं होता, इंटरव्यू पे सब फेल होते हैं तकरीबन। इसमें आपने पेपर देना है जनाब, इंग्लिश का 40 नंबर लें, उर्दू का दें तो 40 नंबर लें, ऐसे का लें 40 नंबर दें, और लैंड जो रेवेन्यू लॉस हैं उसको दें तो वो 40 नंबर लें। ये आप पास हो जाएंगे। 40 40 80 और 40 120 160 बन जाएंगे, लेकिन नंबर आपके कम हैं, आप रह जाएंगे। लिहाजा यहाँ पे आपने 40 नंबर तो लेने ही लेने हैं, मगर इसके अंदर आपने टोटल एग्रीगेट आपका जो है वो 200 होना चाहिए, यानी 50% होने, क्योंकि ये 400 नंबर बन रहे हैं। 400 नंबर का 50% 200 नंबर बने। तो 200 नंबर अगर आप ले लेते हैं, चाहे उसमें 600 बंदा आ जाए, चाहे 1000 बंदा आ जाए, सारे बंदे ही क्लियर हो जाएंगे। इसमें साइकोलॉजिकल असेसमेंट के लिए सिलेक्ट होने वाले स्टूडेंट की तादाद ज़्यादा होगी। उसके बाद इंटरव्यू होगा और उसके बाद फिर मेरिट बनेगा, जिस तरह असिस्टेंट डायरेक्टर रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी में भी हुआ था। अच्छा जी, एज लिमिट जो है आपकी मेल की 33 है, फीमेल की 36 है, और आपकी एज जो है जनाब काउंट होगी 1 जनवरी 2023 तक। 1 जनवरी 2023 तक अगर आपकी 33 साल थी उम्र, तो फिर आप जनाब एलिजिबल थे। उसके बाद मतलब आपके जो दिन गुजर गए हैं वो आप काउंट नहीं होंगे। यानी आप देखें, अक्टूबर चल रहा है, 9 महीने गुजर चुके हैं, 10 महीने गुजर चुके हैं, तो 10 महीने काउंट आगे नहीं होने, 1 जनवरी 2023 तक काउंट होना है। इसमें मेल फीमेल ट्रांसजेंडर सारे बंदे अप्लाई कर सकते हैं, तमाम। अगर आपके पास BS 4 ईयर है, या फिर आपके पास BS या सिंपल B है, यानी FA के बाद आपने BA किया है, BCom किया है, BS ऑनर किया है, BS की 4 ईयर किया है, जो भी आपने सब तमाम किस्म के सब्जेक्ट जो है लोग एलिजिबल है, तमाम किस्म के। अच्छा जी, इसके बाद जनाब मैं आपको बताऊं कि इसमें जो पेपर होगा, ये पेपर नंबर 3 जो है जनरल नॉलेज का पेपर, ये MCQ टाइप होगा, और इसके अंदर 25% जो है नेगेटिव मार्किंग भी होगी, जिस तरह एज यूजली होता है। अच्छा जी, अब मसला यहाँ पे आ रहा है कि ये जो हमारे पास इंग्लिश ऐसे है, इससे एंड कंपोजिशन, इंग्लिश ऐसे के अंदर जनाब, तो आपको पता है कि ऐसे लिखा जाएगा। आपको 3 4 या 5 टॉपिक दिए जाएंगे, 5 6 टॉपिक दिए जाएंगे, और इसमें एक के ऊपर आपने ऐसे लिखना होगा। इसके ऊपर आप ये करें कि आप अपनी ऐसे सेलेक्ट कर लें 7 8, उन तमाम की आउटलाइन बनाएं, उन आउटलाइन को अपने अल्फाज में डिफ़ाइन करके नोट्स बना के अभी से स्टार्ट कर दें। अच्छा जी, कंपोजिशन क्या होती है? कंपोजिशन के अंदर जनाब प्रेसी राइटिंग आ जाती है, रीडिंग कंप्रीहेंशन आ जाती है, ग्रामर आ जाती है, वोकैबलरी आ जाती है। इसके अंदर जनाब
سینٹینس کریکشن آ جاتا ہے، گروپنگ ورڈ آ جاتا ہے، پیرا ورڈ آ جاتے ہیں، ٹرانسلیشن آ جاتی ہے، یعنی ان میں سے وہ کچھ بھی دے سکتا ہے. بٹ میرے اندازے کے مطابق 50 نمبر کا آپ کا انگلش ایسے ہوگا، 50 نمبر کی کمپوزیشن ہوگی. اس 50 نمبر میں سے جناب پریس ریٹنگ ہوگی آلموسٹ 20 مارکس ہی یا 25 مارکس ہی، باقی 25 یا 30 مارکس بچیں گے تو اس میں کمپریہنشن آ جائے گا. اور 10 نمبر کے جناب جو ہے ہمارے پیرا ورڈز، ایڈیمز یا ٹرانسلیشن یا سنٹینس کریکشن آ سکتی ہے اور وہ کبھی آ سکتی ہے. اسی طرح اردو کی بات کریں، اردو کا بھی سیم ایسے ہی پیٹرن ہوگا کہ اردو کے اندر جناب آپ کو جو ہے وہ دیا جائے گا، اردو ایسے دیا جائے گا، اور کمپوزیشن کے اندر اردو گرامر کے اندر جناب وہی سیم کمپریہنشن آ جائے گی. اردو کی گرامر ہو سکتی ہے، اور اسی طرح اردو کے جو ضرب المثل ہیں وہ ہو سکتی ہیں. اردو کا ایک پیرا دیا گیا ہوگا، اس کو آپ نے انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنا ہوگا. انگلش میں پیرا دیا ہوگا، اس کو آپ نے اردو میں ٹرانسلیٹ کرنا ہوگا. تو یہ دونوں جناب سیم کرائٹیریا ہوگا. جو میں آپ کو انگلش میں بتا رہا ہوں وہی آپ اردو میں تیار کریں اور ان کی آؤٹ لائن بنائیں اور پراپر طریقے سے اچھی طرح سے تیار کریں. باقی جو انگلش کمپوزیشن اور گرامر کی کتاب ہے وہ آپ کتاب لیں جناب، کاروان پبلشر کی کتاب لیں، حافظ کریم داد چغتئی کی، حافظ کریم داد چغتئی کی کتاب لیں. اور جو اردو کی کتاب ہے وہ بھی کاروان پبلشر کی لیں، CSS اردو یا PMS اردو، تو وہ اس سے تیار کریں. باقی جنرل نالج ہے یہ والا امتیاز شہد کا جو انگلش گرامر کا ماڈل پیپر ہیں وہ لیں، اور پاک MCQ ویب سائٹ کو مکمل کریں. آپ کا یہ آپ کے جو مارکس بنائے گا اور آپ کو اوپر لے جائے گا، آپ کے 200 کو کراس کرے گا، وہ جنرل نالج والا پورشن ہے. اس کے اندر آپ پیپر نمبر 3 کے اندر اپنا سکور جو ہے ہٹ کریں، کم از کم جو ہے آپ 75 پلس کریں، تاکہ آپ کے نمبر ادھر کم ہیں تو یہ والے نمبر آپ کو آگے لے جائیں. ریونیو لا کے اندر 1967 ریونیو لا ایکٹ ہے، 1996 بھی آئی تھنک ہے، یعنی سب سے زیادہ جو سوال آئیں گے وہ ریونیو ایکٹ 1967 سے آئیں گے. باقی اس کے اوپر جناب یاد رکھیے گا، انگلش گرامر ایسے، انگلش اردو ایسے ان کمپوزیشن اور ریونیو لا ایکٹ، ٹھیک ہے. یہ ان کا سیمینار ہمارا آگے ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، 15 اکتوبر سے کلاسز سٹارٹ ہوں گی. باقی یہ دو پیپر ہیں ہمارے پاس، ریونیو لا ایکٹ اور یہ جو ایسے ہیں، ان کی کلاس باقاعدہ طور پہ انشاءاللہ تعالیٰ ہماری سٹارٹ ہو رہی ہے اسی اتوار والے دن، یعنی کمنگ سنڈے 8 اکتوبر کو. تو تمام لوگ تیاری کر لیں، اور اس کے اوپر جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ جناب، اگر آپ ڈیلی 8 گھنٹے پڑھتے ہیں، اسٹڈی کرتے ہیں ڈیلی 8 گھنٹے زیادہ نہیں ہے جناب، لیکن 8 گھنٹے اس طرح پڑھیں کہ اپنا موبائل آف کر دیں، نوٹس پراپر بنا کے پراپر طریقے سے تیاری کریں، پھر جا کے آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. تو تمام لوگ ہمارے سیمینار کا حصہ بننے کے لیے اس ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن کے اندر میں نے واٹس ایپ گروپ کا لنک دیا ہے، اس کو واٹس ایپ گروپ کو جوائن کر لیں. اس کے اوپر ہم زوم کا لنک دیں گے. اتوار والے دن شام کو 8 بجے، رات کو 8 بجے سے لے کر 9:30 بجے تک کلاس ہوگی ہماری، تو اس کے اندر آپ لازمی پارٹیسپیٹ کریں گے. تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ. انشاءاللہ اس ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کے اوپر نہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آگے بہت اچھی پوسٹیں آنے والی ہیں، اور آپ ان کی اچھی طرح تیاری کریں. یہ ہمارا پیپر جو سیمینار ہے اتوار والے دن، یہ ایکچولی 1 پیپر کے لیے ہے، یعنی اس پورشن کے لیے ہے. اور اس میں انشاءاللہ تعالی ہم پوری کوشش کریں گے. لاسٹ ٹائم میں نے جب تحصیلدار کا ایگزام دیا تھا تو میرے جناب انگلش کے اندر نمبر کم آئے تھے، مگر میرے اس کے اندر 87 مارکس آئے تھے GK کے اندر. تو لہذا آپ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ اس پورشن کو زیادہ سے زیادہ ہٹ کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ آپ کے نمبر سب سے زیادہ آئیں. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ.